बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है उमैर आरिफ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम बात करने वाले हैं कि टैक्स रिटर्न यूके विज़िट एप्लीकेशन या बिज़नेस विजिटर वीज़े के लिए जब हम अप्लाई करते हैं तो उसके लिए क्या टैक्स रिटर्न लगाना ज़रूरी है या नहीं, और टैक्स के हमें क्या एडवांटेज हो सकते हैं। अगर आपकी टैक्स रिटर्न मैच नहीं करती तो इसके क्या डिसएडवांटेज हो सकते हैं। वीडियो को आगे शुरू करने से पहले मैं आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि आप लोगों ने जो मेरा साथ दिया। मींस कि मैंने अभी सिर्फ टोटल 6 to 7 वीडियोस लगाई होंगी यूट्यूब पे, और आप लोगों ने जिस तरह मेरा हौसला बढ़ाया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके, और इसी तरह अगर आप मेरा हौसला बढ़ाते रहेंगे और मैं इंशाल्लाह आपके लिए मज़ीद इसी तरह की वीडियोस बनाता रहूँगा। और अभी तो मैंने कुछ जो है वो विज़िटर वीज़े के हवाले से वीडियोस वगैरह बनाना स्टार्ट की हैं, लेकिन मैं जल्द ही आपको स्टूडेंट के हवाले से भी, स्टूडेंट वीज़ाज़ के हवाले से भी, और इसके अलावा आप किसी भी कंट्री में माइग्रेट कैसे हो सकते हैं उसके हवाले से भी मैं वीडियोस बनाऊंगा। और टूरिज़म के हवाले से भी मैं आपको वो जगह भी दिखाऊंगा जहां आप नहीं जा सकते या बहुत से कम लोग वहां पे गए हुए। इंशाल्लाह उम्मीद करता हूं आप इसी तरह मेरे साथ जुड़े रहेंगे और मेरा हौसला बढ़ाते रहेंगे, और मेरी वीडियोस को इसी तरह लाइक करते रहें। आप सब लोगों का अगेन बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब चलते हैं हम वीडियो की तरफ। टैक्स, आप किसी भी कंट्री में रहते हैं तो टैक्स एज़ ए रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न आपको टैक्स ज़रूर अदा करना चाहिए। अगर आप टैक्स अदा करेंगे आपकी गवर्नमेंट जो भी है वो ये टैक्स आपकी कंट्री के वेलफेयर के कामों में लगाएगी। उन वेलफेयर के कामों में एजुकेशन भी हो सकती है, हेल्थ भी हो सकती है, और हाउसिंग भी हो सकते हैं। और आपको टैक्स ज़रूर अदा करना चाहिए। अगर आपकी इनकम उस स्लैब में आती है तो आपको अपनी इनकम के मुताबिक टैक्स ज़रूर अदा करना चाहिए। अब सवाल ये पैदा होता है कि बहुत से लोग ये कहते हैं कि हम टैक्स क्यों अदा करें जबकि हमारी गवर्नमेंट हम पे नहीं लगाएंगी। आप अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़रूर अदा करें। आपकी गवर्नमेंट लगाती है या नहीं लगाती, लेकिन आप पे जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है आप अपना फ़र्ज़ ज़रूर अदा करें। अगर आपकी इनकम है और गवर्नमेंट ने एक टैक्स स्लैब मुकर्रर किया हुआ है तो आप टैक्स ज़रूर अदा करें। और अगर आपको नहीं पता कि आपका टैक्स स्लैब क्या बनता है तो हर साल एक टैक्स स्लैब बनता है जो कि आप इजीली फाइंड कर सकते हैं गूगल पे। आप किसी भी कंट्री से ताल्लुक़ रखते हैं, चाहे आप इंडिया से ताल्लुक़ रखते हैं, पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं, या फिर आप बांग्लादेश से ताल्लुक़ रखते हैं, या किसी भी कंट्री से आप ताल्लुक़ रखते हैं, आप जस्ट गूगल पे जाके आप टैक्स कैलकुलेटर उस ईयर के मुताबिक आप चेक कर सकते हैं, तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि आपकी इनकम पर टैक्स कितना लगता है। और ख़ास कर दो कंट्रीज़ जब भी आप वीज़ा अप्लाई करते हैं, इनमें एक यूनाइटेड किंगडम हो गया, दूसरा ऑस्ट्रेलिया हो गया। ये आपकी टैक्स रिटर्न जब आप लगाते हैं तो उसको बहुत ही क्लोजली फॉलो करते हैं और उसको देखते हैं कि आपने अपनी टैक्स रिटर्न में क्या शो किया हुआ है, क्या आपने अपने एसेट शो किए हुए हैं, क्या आपने अपने जो व्हीकल्स वगैरह वो शो की हुई हैं, या ज्वेलरी वगैरह शो की है, या इसी तरह की कुछ जो कीमती चीज़ें हैं आपने शो की हुई हैं या नहीं शो की हुई। और क्या आपकी जो इनकम है जो आपने विजिटर वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म्स में जो बताई हुई है, क्या उसके मुताबिक आपकी इनकम है या नहीं। अगर आपकी इनकम जो है उसके मुताबिक है तो बिलीव करें कि ये वीज़ा आप इजीली ले सकते हैं और कोई इसमें मुश्किल नहीं है। अगर आपकी ट्रैवल हिस्ट्री नहीं भी है तो बिलीव करें कि आपकी बिज़नेस टाइज होगी, आपकी फैमिली टाइज होगी, आपकी इनकम टैक्स रिटर्न्स होगी। अगर ये मैच करती हैं तो आपको ये इजीली वीज़ा आप ले सकते हैं। अब कुछ लोग ऐसे भी हैं जो टैक्स रिटर्न नहीं लगाते फिर भी उनको वीज़ा मिल जाता है, तो उसका भी एक जवाब ये है कि या तो उन लोगों की अगर तो रिटर्न मैच नहीं कर रही तो कुछ लोग नहीं भी लगाते और वो दूसरी चीज़ें प्रोवाइड कर देते हैं, तो इसका भी एडवांटेज उनको मिलता है। क्योंकि एक चीज़ जब आप गलत लिख रहे हैं फॉर्म में और वो चीज़ आपके प्रूफ से, एविडेंस से नहीं मिल रही, तो अल्टीमेटली उसका आपको नुकसान ही होना है।
سو آپ کی اگر آپ انکم ٹیکس ریٹرن نہیں پرووائڈ کرے، اگر آپ کی فائنینشیل اسٹیٹس وہ اسٹرانگ ہے، جیسے آپ اپنی پرسنل بینک اسٹیٹمنٹ آپ نے ایک اچھے مینر سے مینٹین کی ہوئی ہے، اور آپ کی بزنس ٹائز جو ہیں وہ اسٹرانگ ہے، بزنس فائنینشیل آپ کے اسٹرانگ ہیں، آپ کے ایسٹس وغیرہ آپ نے ساتھ اپلیکیشن کے ساتھ اٹیچ کیے ہوئے ہیں، اگر وہ آپ کے اسٹرانگ ہیں تو پھر بھی یہ ویزا آپ کو جو ویزا آفیسر ہے گرانٹ کر دے گا۔ سو اسی طرح ایک اور چیز یہی ہے کہ بہت سے ہمارے بھائی جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں، ٹیکس رجسٹریشن سرٹیفکیٹ ہوتا ہے، اس پہ کیٹیگری کچھ اور ہوتی ہے، لیکن وہ ویزا کسی کیٹیگری میں اپلائی کر رہے ہوتے ہیں، جیسے آپ کی کیٹیگری بنتی ہے وہیکل سے ریلیٹڈ، لیکن آپ فارم میں لکھ رہے ہیں جی آپ پراپرٹی کنسلٹنٹ ہیں، یا کسی اور طرح کی فیلڈ میں آپ شو کر دیتے ہیں، تو یہ بھی ایک مس میچ کر جاتا ہے، اور ویزا آفیسر اس چیز پہ بھی آبجیکشن لگاتا ہے، اور بہت سے ایسے مثالیں موجود ہیں جن پہ اس طرح کے آبجیکشن لگائے گئے ہیں۔ سو اگر آپ جب بھی اپنا ٹیکس سرٹیفکیٹ بھی ایون دے رہے ہیں تو اس کو بھی کلوزلی واچ کر لیں کہ آپ نے اس میں کیا شو کیا ہوا ہے۔ اور ویزا اپلیکیشن فل کرتے ہوئے آپ غلطی کہاں کرتے ہیں؟ غلطی آپ کرتے ہیں جی آپ نے اپنی انکم شو کر دی ہے جی آپ 2 کروڑ کما رہے ہیں، اور ساتھ ہی آپ نے اپنی ٹیکس ریٹرن دے دیا ہے جس میں یہ پتہ چلتا ہے جی آپ نے تو ٹیکس جو دیا ہوا ہے وہ تو 10 لاکھ انکم اینول انکم پہ دیا ہوا ہے، تو آپ کی یہ بات یہاں پہ ہی مس میچ کر رہی ہے، اور ویزا آفیسر اسٹریٹ اوے آپ کی اس بات پر آبجیکشن لگا دیتا ہے۔ سو اپنی انکم کو اتنا ہی رکھیں کہ جس کو آپ جسٹیفائی کر سکیں، اور ویزا آفیسر کے لیے بھی یہ ڈیسائیڈ کرنا ایزی ہو کہ اس بندے نے جو چیزیں ہمیں پرووائڈ کی ہیں وہ بالکل اس کی جسٹیفائی کرتی ہیں اس کی بات کو، اور یہ بندہ جو یو کے وزٹ کرنا چاہ رہا ہے یہ جینین انٹینشن ہے اس کی، اور یہ اپنی تمام چیزوں کو ٹرو اینڈ ایکوریٹ بتا رہا ہے۔ سو جب بھی آپ کوئی چیز پرووائڈ کر رہے ہیں یو کے ویزا کے حوالے سے ویزا آفیسر کو، سو آپ کی تمام چیزیں آپس میں میچ کرنی چاہیے، اگر میچ نہیں کریں گے تو آپ کو اس بات پہ ویزا نہیں ملے گا۔ ٹیکس ریٹرن کا آپ کو ہمیشہ بینیفٹ ہی ملے گا، اور اگر ٹیکس ریٹرن نہیں لگا رہے تو کچھ جو دوسری چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں تو اس وجہ سے آپ کو اس پہ بینیفٹ مل سکتا ہے۔ سو اب جب بھی ٹیکس ریٹرن فائل کرنا چاہیں تو کسی اچھے ٹیکس کنسلٹنٹ یا کسی ٹیکس فرم کی خدمات ضرور لے لیں، اور اپنی انکم جو بھی آپ کی بنتی ہے اس کے مطابق ٹیکس ادا کریں۔ دیکھیں اب جب بھی کسی ڈیولپ کنٹری میں ویزا اپلائی کریں گے تو وہ یہ ان چیزوں کو ویٹیج ضرور دیتے ہیں، اور کچھ کنٹریز میں تو ٹیکس کی جو شرح ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے، مینز کہ جیسے گلف کے کنٹریز ہیں جہاں پہ آپ کو ٹیکس وغیرہ اگر آپ وہاں رہتے ہیں تو وہاں ٹیکس ایگزمپشن ہے، لیکن کچھ کنٹریز میں جیسے ڈیولپ کنٹریز ہیں یہاں ٹیکس بہت زیادہ دینا پڑتا ہے، لیکن اسی کے مطابق یہ کنٹریز آپ کو فیسلٹیز بھی دیتے ہیں۔ سو اگر آپ ان کنٹریز کا ویزا لینا چاہتے ہیں، آسٹریلیا ہو گیا، یو کے ہو گیا، شینجن کنٹریز ہو گیا، تو آپ ٹیکس ریٹرن ضرور فائل کریں، اور اپنی ویزا اپلیکیشن کے ساتھ یہ ریٹرن کم از کم 1 سال کی تو کم از کم ضرور لگائیں۔ اور اسی طرح اگر آپ سیلریڈ پرسن ہیں تو سیلریڈ پرسن کے لیے یہ اگر آپ کسی اچھی آرگنائزیشن کے ساتھ کام کر رہے ہیں تو وہ آپ کو جب بھی سیلری دیتے ہیں تو آپ کی ٹیکس ڈیڈکشن کر کے دیتے ہیں، جیسے ود ہیلڈ آپ کی انکم سے ایک جو ٹیکس بنتا ہے ہر منتھ کے لحاظ سے، سو وہ آپ اپنی آرگنائزیشن سے لے سکتے ہیں، وہ سرٹیفکیٹ لے سکتے ہیں، اور ویزا اپلیکیشن جب بھی آپ لگاتے ہیں اس کے ساتھ آپ اٹیچ کر سکتے ہیں، مینس کہ اگر آپ 5 منتھ کی بینک سٹیٹمنٹ لگا رہے ہیں تو 5 منتھ کی ہی ٹیکس ڈیڈکشن سرٹیفکیٹ جو ہیں وہ آپ لگائیں۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی، اور بڑی ڈیٹیل میں نے آپ کو یہ باتیں بتائی ہیں، اور آپ سب لوگوں کا اگین بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔